अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम इकरा हमीद लिंक्डइन वाली है और जैसे कि आप लोगों को पता है कि रोज़ाना की बुनियाद पर हम एक ज़बरदस्त सा इंटरव्यू करते हैं और एक नए गेस्ट को अपने शो में इनवाइट करते हैं। इसी तरीके से आज मेरे साथ एक बहुत ही स्पेशल गेस्ट और टैलेंटेड गेस्ट मौजूद है जिनका नाम है मिस नौरीन नूर बाइक ट्रेनिंग वाली। तो आइए आज हम इनसे जो है इनके वाली के ऊपर ही बात करेंगे कि किस तरीके से इन्होंने बाइक चलाना शुरू करी, जो है वो पूरा एक्सपीरियंस जानेंगे। अस्सलाम वालेकुम मिस नौरीन, कैसी हैं आप? वालेकुम अस्सलाम इकरा, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र है, ठीक ठाक। आप सुनाएं कैसी हैं? जी अल्हम्दुलिल्लाह, मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। अच्छा मिस नौरीन, सबसे पहले तो आप हमें अपना एक छोटा सा इंट्रोडक्शन दे दें ताकि मैं और जो हमारे देखने वाले व्यूवर्स हैं वो आपको जान सकें। छोटा सा इंट्रोडक्शन। इकरा, मेरा नाम नौरीन नूर है। बाकी 1 महीना मुझे यहाँ हो गया रहना वाला स्कूल ज्वाइन करने के, तो मैं उसके बाद से नौरीन नूर बाइक ट्रेनिंग वाली हो चुकी हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र है कि 1 मंथ का मेरा एक्सपीरियंस बहुत अच्छा रहा। बहुत अच्छे लोग मिल रहे हैं मुझे। मैं पहले मुनव्वर कैंपस में थी, उसके बाद 1 वीक के बाद मैं आप लोगों के पास फर्स्ट रोजे से हाफ से मैं यहाँ पर हूँ। तो वहाँ भी अच्छा लगा, उससे ज़्यादा मुझे यहाँ आप लोगों के साथ रहना बहुत अच्छा लगा। तो ये कि मैं बाइक सिखाने के लिए उससे मुझे रखा गया है यहाँ पर। तो बाइक तो सीख रही हूँ बहुत सारा, आप लोगों की मोहब्बत प्यार के साथ, तो और अच्छे से रहा तो दिल नहीं करता कि कहीं और जाना हो। तो ये है कि आप लोग बाइक सीख रहे हो, माशाल्लाह माशाल्लाह, के हफ्जा है, मतलब परियाल है, आप इकरा हो, सब ये माशाल्लाह रोड पे आने वाले और चलने वाले हो गए हो। तो और अच्छा लगता है कि मैं बाइक सिखा रही हूँ और लड़कियां हमारे साथ साथ सीख रही हैं, तो अच्छा लगा। और रही दूसरी बात कि मैं बाइक मैंने सीखी है पिछले यानी कि काफी सालों से सीखी है, लेकिन मुझे याद नहीं है मैंने कब सीखी। आवाज नहीं आ रही। बहुत खूब, यानी आप जो है कि आपको जो है वो अजीब से ये है कि जैसे तो आपको जो है ये बने का मेरी आवाज़ आए तो स्लो आ रही है, आवाज नहीं आ रही। अच्छा जी, तो मेरा सवाल आपसे ये है कि आपको बाइक चलाने का शौक कैसे हुआ? इकरा, बाइक चलाने का शौक तो ऐसा है कि शादी से पहले भी मैं साइकिल चलाती थी। तो वो एक शौक था क्योंकि भाई एक ही था, कभी और काम करने होते थे तो शौक शौक में बाइक साइकिल सीख ली। फिर शादी के बाद ये कि साइकिल तो चलाई, ससुर वगैरह सब साथ होते थे, बैठते थे गली में, हम चला लिया करते थे। फिर एक अजीब सा एक शौक लगा कि बाइक भी सीखना चाहिए ना। तो फिर वो बाइक सीखी, पार्टनर के साथ सीखी, फिर अपने हस्बैंड के साथ, फिर अबू ससुर मेरे होते थे वो, और नन के शौहर, उनसे सीखा, मैदान में सीखा, फिर बाहर रोड पे आना शुरू करे। पहले वो एक इनकी होता है ना कि शौक था मुझे, फिर बाद में मेरी वो जरूरत नीड बन गई। मैं ऑफिस आना जाना होता था तो मेरी ऑफिस में मिस थी, अल्लाह उन्हें जन्नत फिर 2 साल पता है। तो उनके कहने पे उनको भी बाइक चलाना आती थी। वो कहती थी जब आप आ रहे हो, इतनी मुश्किलों वक्त से आ रहे हो, तो आप बाइक लेकर आओ। फिर भाई ने मुझे बाइक 0 मीटर दिलाई, मैंने बाइक लेकर फिर वहां से आने लगी, मेरा स्टार्ट सफर वहां से हुआ अल्हम्दुलिल्लाह। लेकिन ये मुझे याद नहीं है, काफी सालों हो गए जब मैंने बाइक चलाना सीखी थी ना। तो कोई मुश्किल होता ही नहीं था, यानी कि बहुत कम लोग होते थे जिनको बाइक आती थी चलाना ना। तो लोग, बहुत सारे लोग यानी कि वो भी हैरान भी होते थे और वो भी करते थे, हैरान तो अभी भी होते हैं। तो ये शौक मेरा इस तरीके से, पहले जरूरत थी, अब मैंने पहले मैंने यानी कि शौक में सीखा, अब जरूरत बन गई मेरी। तो मुझे अच्छा लगता है, तो मैं ये चाहती हूँ कि जैसे अगर मैं परेशान हुई हूँ तो कोई और भी परेशान ना हो, ये सीखे और आगे चले, हर प्रॉब्लम्स को अपना हल करे। ये बहुत ज़्यादा घबराती हैं बाइक चलाने से, तो मोटिवेट करती हैं।
आवाज नहीं आ रही क्या? आपकी आवाज नहीं आ रही। अच्छा जी, तो मेरा सवाल आपसे ये है कि जब आप से मोटिवेट करते हैं, मेरी आवाज आ रही है? ये तो सही है। चलाती हैं, लड़कियों को ट्रेनिंग देती करती हैं। मेरी तरफ से तो सही है। हेलो। कंफ्यूज नहीं कर, इसको रोकूं पहले? नहीं नहीं, ये तो मैंने बोला। बोलो। नहीं आ रहा, नहीं आ रही है। नहीं आ रही ना, आपकी वो आ रही, पिक्चर भी नहीं आ रही। मेरा नेट का इतना तो नहीं है। चेंज। देखिए, जब आप जो है मेरा नेट का मोबाइल से ज्वाइन कर लो शायद यहाँ पे। ये दुनिया है छोटी, यहाँ पे सब रंग बदलते, जो कल था वो आज नहीं, नेट लगा सब दी कुछ यहाँ पे आरज़ी। यहाँ पे सब दोपहर रातों में बदले, जो यहाँ पर आया यहाँ रुक न पाया। दुनिया का हाल सुन ले, यहाँ सब कुछ है फानी, गलियों में ख्वाब सबके, यहाँ सब कुछ है tonight। यहाँ मोहब्बत मिलती कम, लोग दूरी मुंह में करीब, ख्वाब भी है बिखरे पर हम है दिल के करीब। कोई हंसता कोई रोता, यहाँ वक्त भी नहीं रुकता, चेहरे बदलते रहते, यहाँ सब है आता जाता। दुनिया का हाल सुन ले, यहाँ सब कुछ है फानी। आवाज आ रही है मेरी? ऐसे नहीं आ रही इसमें। हाँ, किसने लगाया? ऐड मैंने भी लगाया।
السلام علیکم، ویلکم بیک ٹو آور انٹرویو اگین۔ اچھا مس نورین، تو میرا اگلا سوال جو ہے وہ آپ سے یہ ہے کہ جب آپ جو ہے وہ بائک ٹریننگ لڑکیوں کو دیتی ہے تو کون سی جیسے لڑکیاں بہت زیادہ گھبراتی ہیں بائک پر بیٹھنے سے، تو آپ کس طریقے سے جو ہے انہیں موٹیویٹ کرتی ہیں کہ آپ بھی جو ہے وہ بائک چلا سکتی ہیں؟ ہاں، سب سے بڑی بات یہ ہے کہ پہلی بات تو ہمیں جو لڑکیاں مل رہی ہیں ماشاء اللہ جو ہماری سیکھ رہی ہیں ان کی تو کوشش یہ ہوتی ہے وہ گھبرائیں نہیں، اور وہ کبھی اگر جیسے کبھی گراؤنڈ میں ایسا ہوتا ہے کوئی کرکٹ کھیل رہا ہوتا ہے، کوئی جانور گزر رہا ہوتا ہے تو اس سے پریشان ہوتے ہیں کہ آپ اپنے آپ کو سیو کرو، ٹھیک ہے۔ اور اس کے بعد سیو کرنے کے بعد یہ ہے کہ جیسے آپ کو لگتا ہے کہ وہ آپ کی طرف اگر کوئی جانور یا گائے آ رہی ہے تو آپ بائک چھوڑ دو، بالکل ہٹ جاؤ وہاں سے، اور اللہ نہ کرے گھبرانے کی بات نہیں ہے، پہلے اپنے آپ کو بچاؤ، بائک ہے وہ دوبارہ بن جائے گی، اس کا مسئلہ نہیں ہے، لیکن اپنے آپ کو سیو کرو۔ اور جب کوئی کرکٹ کھیل رہا ہوتا ہے تو ان کے اس کے حساب سے جیسے بال ہوتی ہے وغیرہ اس کو دیکھ کے ان کے اپنی نظر کو ایسا رکھو کہ آپ کا راستہ چوائس ہو جائے گا، آپ کو پتہ ہے کس راستے پہ جانا ہے، جس راہ آپ نے جانا ہے تو آپ دیکھو وہاں راستہ ہے تو جائیں، نہیں راستہ ہے تو آپ بریک لگا لیں گے، پھر رائٹ سائڈ پہ تو اپنے نکل کے چلے جائیں۔ تو اور لڑکیاں گھبراتی بھی ہیں لیکن ہمت بھی ان کی بہت ہوتی ہے ماشاء اللہ سے، بہت اپنے آپ کو گائڈ کر رہی ہوتی ہے، میرے ساتھ چل رہی ہوتی ہیں، مس راحت ہوتی ہیں وہ ان کو اور کور کر رہی ہوتی ہیں، وہ بالکل ساتھ ہوتی ہیں کہ اللہ نہ کرے گر جائیں یا ویسے ہو جائیں، تو وہ بالکل ہوتی ہے۔ اب تو ماشاء اللہ سے آپ اقرا ہو پر یارو ماشاء اللہ بہت اچھے سے بائک چلانے لگ گئے ہو، تو پھر آپ تو روڈ پہ بھی آ گئے ہو، اور آپ تو ایک بار دن میں روڈ پہ بھی آ جاؤ گے تو پھر بس اب آپ نے بس اب یہ کہ چلاتے رہنا ہے، اس کو چھوڑنا نہیں ہے، چلاتے رہیں گے تو آپ کا راستہ بہت اچھا بنتا چلا جائے گا۔ اچھا جی، زبردست، بہت خوب، بہت اچھے سے آپ نے بتایا کہ کس طریقے سے جو ہے وہ لڑکیاں بھی بائک چلا سکتی ہیں۔ اچھا مس نورین، تو میرا اگلا سوال آپ سے یہ ہے کہ بائک پر جب ہم کہیں نکلتے ہیں تو اس کے لیے ظاہر سی بات ہے آپ کو یہ بھی پتا ہونا چاہیے کہ راستے کہاں پر ہے، تو اگر میرا سوال یہ ہے کہ اگر کسی کو راستوں کا نہیں پتا ہو تو وہ انسان پھر کیا کرے، مطلب اپنے ڈیسٹینیشن پر پہنچنے کے لیے اسے کیا کرنا چاہیے؟ ہاں، یہ تو بہت اچھا زبردست سوال کیا ہے آپ نے۔ پہلی بات تو میرا ایسا ہے کہ میں نے تو ایک دفعہ راستہ دیکھ لینا ہوتا ہے یا مجھے پتا ہونا چاہیے کہ میرا راستہ کہاں ہے۔ مجھے تو زیادہ تر اکثر مجھے راستے پتہ ہیں، تو لیکن اگر جن کو راستہ نہیں پتا، آج کل تو ماشاء اللہ انٹرنیٹ ہو گیا ہے، موبائل میں آپ میپ سے ڈال کے اس سے بھی جا سکتے ہیں آپ، نہیں تو اس سے اگر آپ اس کو گائڈ نہیں کر سکتے، مجھے تو ایسا لگتا ہے کہ اگر مجھے کہیں کا راستہ نہ پتا ہو تو میں گھر سے کال کر کے یا ویسے ہی معلوم کر کے راستہ پہلے گائڈ کر لیتی ہوں۔ اب مجھے پتا ہے کس سائڈ میں میں نے جانا ہے، تو پھر آپ بھی ایسا کرو، موبائل نہیں لے جا سکتے یا موبائل سے آپ اس کو ٹچ نہیں، کیونکہ آپ نئے چلانے والے ہوں گے تو آپ وہ تو دیکھو گے نہیں کہ آپ نیٹ کہاں لے کے جا رہا ہے کہاں نہیں لے کے جا رہا ہے، تو پہلے سے گائڈ ہو جائے کہ ہمیں ناظم آباد جانا ہے، ہمیں تائیور جانا ہے، یا ہمیں کہیں اور جانا ہے دور، یا ہمیں اپنے منور کے پاس ہی جانا ہے، تو وہ راستہ ہم یہیں سے گائڈ کر لیتے ہیں کہ ہمیں ایسے راستے سے ایسے نکلنا ہے، تو اس حساب سے ہم صحیح پہنچ جائیں گے۔ اور راستہ پتا ہوگا نا تو آپ کے لیے منزل بہت آسان ہوتی ہے، نہیں پتا ہوگا تو بالفرض آپ نہیں بھول گئے کچھ ہو گئے تو آپ آگے کہیں بھی سے دیکھے ایرو کا نشان بناؤ، یا پھر وہاں پہ پولیس والے کھڑے ہوتے ہیں یا کوئی جینٹس یا رکشے والے ہوتے ہیں، اسے گائڈ کر لیں کہ سر ہمیں اس سائڈ پہ جانا ہے، ہمیں بتا دیں کہاں سے راستہ بنتا ہے، تو وہ آسان ایزیلی بتا دیتے ہیں۔ اور آہستہ آہستہ جب آپ بائک چلانے لگ جاتے ہیں تو کہتے ہیں نا ڈرائیور ہو جاتے ہیں، ڈرائیونگ کرنے لگ جاتے ہیں، تو آپ کو سارے راستے خود ہی پتہ چل جاتے ہیں کہ کیسے جانا ہو۔ اچھا جی، زبردست، بہت خوب، بہت اچھے سے ایکسپلین کیا کہ ہم جو ہے وہ انٹرنیٹ کا یوز یعنی کہ گوگل میپس کا بھی یوز کر سکتے ہیں۔ اور اچھا، تو میرا اگلا سوال یہ ہے کہ جب ہم جیسے کہ آپ بائک چلاتی بھی ہیں تو آپ مجھے کوئی ٹرک بتائیں، کوئی 3 ٹرکس بائک چلانے کی جو ہماری آڈینس کے بھی کام آئے۔ اقرا، ٹرکس کا مطلب مجھے یہ بتائیں، پہلی بات تو یہ ہے کہ ہم نے بائک نکالی، بائک نکالنے کے بعد ہمیں اسے پیٹرول دینا ہے، ہمیں یہ پتہ ہے کہ ہم نے اس کا فیوچر
डला हुआ है नहीं डला हुआ। दूसरा ये है कि इसका हमने जो हम ऑयल होता है वो परफेक्टली हमने 1 मंथ पहले डलवाया था या उसके बाद डलवाया था, तो वो हमारे ज़हन में होना चाहिए, क्योंकि हम एक चीज़ जब लेके चल रहे हैं ना तो उसकी हमें हर चीज़ परफेक्ट रखना चाहिए। ब्रेकफास्ट पता चल रहा है कि आपकी रनिंग ज़्यादा मतलब ज़्यादा दूर तक की और आपने ऑयल डलवाया और उस ऑयल को आपको 1.5-2 महीना हो गया और बाइक आप लेके निकल गए, तो वो बाइक आपको बंद हो जाएगी ना, बंद हो गई तो समझ लो वो आपके इंजन में काम आ जाएगा, तो समझ लो बाइक सील हो जाती है। तो इसका ध्यान पहले रखें। अगर आप भूल जाते हैं आपके पास बाइक है, जब आप आज में ऑयल डलवाएं उसकी डेट लिख के दीवार पे या कहीं पेपर पे या डायरी पे नोट कर लें या मोबाइल पे नोट कर लें, तो नेक्स्ट में आपको याद रहेगा। या आप जैसे कहीं जॉब करते हैं तो आपको पता है कि आज मेरी जॉब की सैलरी इस तारीख को मिलती है, हर हर मंथ इसी को मिलती है, तो जैसे जिस दिन 5 तारीख को मिलती है और आप 6 को आप वो चेंज करवा रहे, तो वो आपके जहन में रहेगा। और दूसरी बात ये कि उसका कलर घेर वगैरह सब आप उसको परफेक्टली रख लें, ये आपको पता होना चाहिए। फिर उसके बाद आप चॉइस करोगे आपने कहाँ जाना है, कैसे जाना है, तो इस हिसाब से आप गाइड करते हुए चलोगे ना तो इजीली। पहली बात मेरी बात सुने कि आपने जब भी बाइक चलाना हो तो स्लो चलाएं। स्लो में आपकी बहुत जीत है, और 5 मिनट लेट चले जाएं, ये ना सोचें कि 10 मिनट आगे हम तेज बाइक हम चलाने लग गए और फिर अच्छा एक बात बताऊं, मैं ज्यादातर हमारे हादसे जो होते हैं ना बाइक चलाने के बिल्कुल क्लियर होने के बाद ज्यादातर हादसे होते हैं। जब बाइक हम सीख रहे होते हैं ना, हम कोशिश करते हैं हम गिरे नहीं, हम ऐसा नहीं करें, हम वैसा नहीं करें, तो इसलिए आप मतलब आप बाइक को स्लो और नॉर्मल चलाएंगे ना तो बहुत अच्छा रहेगा, सफर तो आपका कट ही जाएगा। और जब बाइक चलाने लग जाते हैं तो इंजॉय भी होता है, मजा भी आता है, तो उसमें टेंशन ही नहीं होती कि हम देर से पहुंच रहे हैं या जल्दी पहुंच रहे हैं। अच्छा जी, ज़बरदस्त, बहुत अच्छे से आपने एक्सप्लेन करा कि हमें जो है वो बाइक स्लो चलानी चाहिए। और ज़ाहिर-सी बात है हम अगर बाइक स्लो चलाएँगे तो तभी हम जो है अपनी मंज़िल पर तो हमें वैसे भी हम पहुँच जाते हैं, चाहे वो स्लो चलाएँ, तेज़ चलाएँ। बहुत अच्छे से आपने ये बात भी एक्सप्लेन करी। अच्छा जी, तो मिस नौरीन, मेरा अगला सवाल आपसे ये है कि आपको रेहान स्कूल का किस तरीके से पता चला और अब आपने इसे जॉइन किया है, तो आपको ये कैसा लग रहा है एक्सपीरियंस यहाँ पे? एक तो असल में पहली बात तो पीछे वाले जो आपने मुझसे पूछा था उसमें एक मेरी बात रह गई कि उसमें ये कि जब भी आप कभी रोड पे निकले तो आप ये समझें कि सारे लोग अंधे हैं और आप आंखों वाले, क्योंकि ज्यादातर लोग आपके करीब से भी गुजरते हैं, आगे से भी गुजरते हैं, आप परेशान हो जाएंगे, तो आपकी आंखें होशियार सब रहेंगी तो आप अच्छे से रोके। दूसरी बात रही आपने पूछा रेहान रेहान स्कूल आपको कैसे पता चला, 2 साल से मैं रेहान स्कूल सर की फेसबुक पे मैं लाइव पे चलती थी, देखती करती थी, मुझे अच्छा लगता था। फिर मैं इमरान स्ट्रीट वाले हैं उनसे मैं कंटिन्यू मेरे राब्ता था, तो वो मुझे काफ़ी दिनों से बोल रहे थे कि आने के लिए, मैंने थोड़ा सा डिले किया हुआ था, मेरी तबीयत ठीक नहीं थी जिसकी वजह से मैं आ नहीं पा रही थी ना। तो अभी 1 मंथ पहले मैंने उनसे बात की थी, तो उन्होंने मुझे इंटरव्यू के लिए बुलाया, उन्होंने मुझे बहुत अच्छा गाइड किया और शेर भी बहुत अच्छी आदत है, समझाते भी अच्छे, हम बोलते मतलब लेके चलते हैं। तो मैं बस 22 तारीख को मैं आई थी, तो संडे आ गया बीच में, उसके बाद में 25 तारीख से मैंने ज्वाइन किया। आप लोगों का एक इवेंट भी चल रहा था उस दिन 24 को ना, तो 25 को, तो उसी मैंने वेट किया था मुनव्वर कैंपस में, उसके बाद से मेरी ज्वाइनिंग हो गई है। मैं 1 वीक में यहाँ रहने वहाँ थी मुनव्वर कैंपस में, वहाँ भी हुआ, और क्या नाम है यास्मीन सर और बाकी आहद वगैरह, ये सब बहुत अच्छे आदत थे, तो बहुत अच्छा गाइड करके चल रहे थे। उसके बाद फिर मैं यहाँ बस रोजे को हाफ डे में यहाँ आ गई थी, मिस आहद के पास मेरा इंटरव्यू हुआ था। उसके बाद से सेकेंडली मैं यहाँ पर रोजाना यहाँ होती हूँ। आप लोग बाइक सीख रहे हो, माशाल्लाह आपके साथ अच्छा टाइम गुजरते हैं, हम इस आते हैं, अफजा है, आइकरा आप हो, मतलब फरियाल है, खुफिया है, अपनी क्या नाम है सिगरा है, दूसरी ईमान है, जो दूसरी एक और ईमान है, वो मतलब उनके सर अपने यानी कि जैसे सर क्या नाम है, हाँ सर अल्ताफ जो है वो, मतलब सबके साथ बहुत अच्छा टाइम गुजर रहा है, तो मेरा दिल नहीं करता कि मैं यहाँ से कहीं जाऊँ। मतलब होता है ना कि इंसान थोड़ा सा टाइम हो जाता है, यार मैं कहाँ आ गई, कैसे आ गई, क्यों कर रही हूँ मैं, मेरी मजबूरी में मैं कर रही, नहीं मैं मजबूरी में नहीं, मेरे को अच्छा लगने लगा, तो मैंने यहाँ पर रुकने का और इसका इनके परफेक्टली रहने का वो करा। मैंने कहा सीखूँ उनकी चीज़ें, कुछ चीज़ें आपसे मैं सीखूंगी, आप लोगों से, तो मैं यानी कि मेरा रास्ता टाइम बहुत अच्छा उन्हें गुजरने लगा। सर अल्ताफ है वो इतना सीरियस बोल रहे होते हैं, कभी लगता है वो मजाक तो लगता ही नहीं है, मतलब वो बहुत सीरियस बात करते हैं, तो समझ में अल्लाह का शुक्र है कि हमारी एक फैमिली ग्राउंड बन गया है और मिस राहत है बहुत साथ देती हैं। तो आप लोग माशाल्लाह इतने अच्छे से गाइड से चल रहे होते हो, लगता ही नहीं कि मुझे भी यहाँ पर नहीं आई है यहाँ पर, तो दिल नहीं करता। और रेहान वाला तो स्कूल आपको पता ही है, सबने माशाल्लाह माशाल्लाह सभी आ रहे हैं, तो मैं यहाँ पर इंटरव्यूज देखती हूँ, लोगों का वालिदैन आते हैं, तो इतना अच्छा लगता है मुझे। अच्छा जी, ज़बरदस्त, बहुत अच्छे से आपने एक्सप्लेन किया। अच्छा तो मेरा अगला सवाल आपसे ये है कि
آپ ذرا مجھے اپنے بائک کے بارے میں تھوڑا اور بتائیں، کوئی بائک کے ماڈلس وغیرہ بتائیں کہ بائک کتنے کلرز میں ہوتی ہے اور کیا کیا ماڈلز ہوتے ہیں بائک کے؟ بائک کے ماڈلس تو 125 بھی ہوتی ہے، 100 بھی ہوتی ہے، ہونڈا بھی ہوتی ہے، سٹی اسٹار بھی ہوتی ہے، بھائی بہت سارے ہوتے ہیں. اور وہی کلرس تو پرپل بھی ہوتا ہے، گرین بھی ہے، یلو بھی ہے، گولڈن بھی ہے، ریڈ بھی ہے، بلیک بھی ہے. باقی کے بہت سے لوگ اپنے چوائس پہ بھی کلر کروا لیتے ہیں. جو ریئلی کلر ہوتا ہے وہ بہت ہی پیارا ہوتا ہے. اور بلو کلر، پرپل کلر، میرے پاس 125 کی پرپل کلر کی میں بس چلاتی تھی، بھائی کی تھی نا تو وہ میں چلا لیا کرتی تھی. میری اپنی ہونڈا جو تھی وہ ایک ریڈ میں تھی، ایک بلیک میں تھی. اب میرے پاس سب بلیک میں ہے. تو مطلب یہ کہ بائک تو مجھے 0 میٹر بہت پسند ہے، لیکن یہاں کے کراچی کے کچھ حالات کی وجہ سے میں نے 0 میٹر نہیں رکھنا چاہتی. ہاں کبھی دل کرا تو انشاءاللہ مجھے 125 لینے کا، ہیوی بائک کا بہت شوق ہے. تو وہ میں لازمی رکھوں گی ہیوی بائک، کیونکہ مجھے اچھا لگتا ہے کہ نا وہ چلاؤں، لیکن ایسے نہیں ریگولر. کبھی کبھی اچھا لگتا ہے جیسے چلاؤ یا سیڑھیوں پہ چلے گئے، دو دریا چلے گئے، جیسے اس طرح چلے گئے تو اس کے لیے. باقی ریگولر استعمال کے لیے جو نارمل یہ بائک ہماری ریٹ چل رہی ہوتی ہے، 125 بھی چل رہی ہوتی ہے ہونڈا، یہ صحیح ہے. اچھا اسکوٹی بھی ہوتی ہے. اسکوٹی بس دل نہیں ہے میرا بائک اچھا چلانے کا بہت. اسکوٹی اچھی لگتی ہے پر اس کو بہت پیاری پیاری خوبصورت سی ہوتی ہے، جو چلا رہے ہوتے ہیں اچھا لگتا ہے، لیکن مجھے بائک ہی اچھی لگتی ہے. اچھا جی، زبردست، بہت اچھے سے کیا. اچھا جی، تو میرا جیسے کہ ہماری ویڈیو کا ٹائم ختم ہونے والا ہے، تو آپ ہماری آڈینس اور ہمارے ویورس کو کیا لاسٹ ایڈوائس دینا چاہیں گے؟ آپ کے ارجن کو تو میرا ایک ہی ہوتا ہے، مسکراتے رہیں، صدقہ جاریہ ہے. دوسرا یہ ہے کہ کبھی مشکل وقت کو مشکل نہ سمجھیں، چلتے رہیں، بہادر بنتے رہیں. مشکل وقت خود ہم آسان بنا لیں گے، مشکل وقت کو ہم خود مشکل کرتے ہیں، مشکل ہوتا نہیں ہے. کیونکہ ہم جب اس کو چلنے لگیں گے، چلانے لگیں گے، مضبوط قدم کھڑے ہوں گے تو انشاءاللہ کامیاب ہی ہوتے ہیں، پیچھے نہیں آتے. تو اپنے آپ کو چلاتے رہیں. دوسری رہی بات، جب ایک لیڈیز باہر نکلتی ہے نا تو جب وہ سب کچھ کر سکتی ہے تو بائک کیوں نہیں چلا سکتی. تو یہ ہے کہ آپ کی پریشانیاں، مشکلوں کا حل بھی یہی کہ آسانی سے آپ چلے گئے، آسانی سے آ گئے، تو اس سے زیادہ کیا چاہیے. تھینک یو. اچھا جی، زبردست، بہت اچھی ایڈوائس آپ نے ہمارے ویورس تک پہنچائی. تھینک یو سو مچ مس نورین، اپنا قیمتی ٹائم دینے کے لیے. ملیں گے پھر کسی نئے گیسٹ کے ساتھ، جب تک کے لیے اللہ حافظ. اللہ حافظ. تھینک یو اقرا، بہت شکریہ آپ کا بات کرنے کا. تھینک یو. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.